शुरू अल्लाह के नाम से जो नहायत मेहरबान रहम करने वाला। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं हारून व्लॉग्स और मेरा नाम है मोहम्मद हारून। कल के एक दिन की बीच में थोड़ी सी गैप आया और आज आपसे लाहौर की दो बड़ी अहम खबरें वो शेयर करनी है। पहली खबर है अमीर बलाच कत्ल केस में मुलजिम अकील उर्फ गोगी भट्ट की अबूरी जमानत के हवाले से, और दूसरी बड़ी अहम खबर है जुए की ऐप की तशहीर में डकी भाई की बीवी उनकी अहलिया अरूब जतोई की अबूरी जमानत। और एक और अहम खबर भी है जो इसी केस से रिलेटेड है, वो है सादुर रहमान उर्फ डकी भाई की बाद अज गिरफ्तारी की जमानत की दरख्वास्त पर समाअत। अच्छा, इसके साथ एक और भी खबर आपको मैं शेयर कर देता हूं, वो है सोशल मीडिया एक्टिविस्ट फलक जावेद के रिमांड के खिलाफ दायर दरख्वास्त के हवाले से। ये लाहौर के आज चार बड़े इवेंट थे जो मातहत अदालत के अंदर हुआ और इस हवाले से बहुत अहम डेवलपमेंट जो है वो हुई है। गोगी भट्ट के केस में भी डेवलपमेंट हुई, फलक जावेद के केस में बहुत अहम डेवलपमेंट हुई, और इसके साथ साथ जो एक हमारे इदारे हमेशा से करते आए हैं वो डेवलपमेंट थी वो सादुर रहमान उर्फ डकी भाई के केस में, यानी कि उनकी जो बाद जमानत की गिरफ्तारी का केस है उसमें उनकी अहलिया ने भी इस केस के अंदर अपनी जमानत करवा रखी, तो उस पर भी कुछ डिटेल मैं शेयर करता हूं। तो सबसे पहले आपसे गोगी भट्ट के हवाले से कुछ खबर शेयर कर दें। आज अमीर बराज कत्ल केस में गोगी भट्ट की अबूरी जमानत पर समाअत हुई थी, और जिस आप लोगों को इल्म है कि गोगी भट्ट ने अपनी अबूरी जमानत लाहौर की सेशन अदालत से करवा रखी है। अमीर बराज केस के ये मरकजी मुलजम है गोगी भट्ट और तीफी भट्ट। तीफी भट्ट बैरून मुल्क है और गोगी भट्ट यहाँ पाकिस्तान में 1.5 साल की रिपोशी के बाद मंजर आम पर आए। सूरत हाल कुछ अब ये बन चुकी है कि अब से तकरीबन कोई 15 से 20 दिन कबल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई गोगी भट्ट साहब की जानिब से। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के ऊपर रद्द-ए-अमल आया बालाज फैमिली का। उनके दादा बच्चू पहलवान ने जो है प्रेस कॉन्फ्रेंस की अपने कुछ हामियों के साथ। फिर एक और रिबर्टल आया, वो था गोगी भट्ट के हक में कुछ ताजरों की लाहौर प्रेस क्लब के अंदर प्रेस कॉन्फ्रेंस। तो अब एक दूसरे से डायरेक्ट बैठने की बजाय, डायरेक्ट इस मामले का हल निकालने की बजाय जरा प्रेस कॉन्फ्रेंस के ऊपर एक दूसरे को इल्जामात का जो सिलसिला है वो शुरू किया गया हुआ है। लेकिन कोशिश यही की जा रही है कि जो सबूत बच्चू पहलवान अमीर बलाज फैमिली की जानिब से मीडिया के सामने रखे गए और बातें की गई वो पुलिस के सामने भी की गई हैं। पुलिस ने जो अहम डेवलपमेंट की थी वो ये थी कि अमीर बलाज कत्ल केस में जो गोगी भट्ट हैं इन्हें 109 और फिर 114 का मुलजिम ठहरा दिया था। पहले इन्हें मावनत के अंदर डाला, फिर कहा कि ये मौके के मुलजिम भी हैं। और अब आज जो डेवलपमेंट थी वो दोबारा पेश हुआ, लेकिन पुलिस की जानिब से कुछ खातिर ख्वाह बात नहीं की गई और उन्होंने भी इस हवाले से कहा था कि हमने भी एक दरख्वास्त दायर कर रखी है। तो हम इस केस में इनकी अबूरी जमानत में जो 8 अक्टूबर तक तोसी होगी, यानी कि ये मामला मजीद 8 दिन 9 दिन जो है वो लटक गया। अब पुलिस की भरपूर कोशिश है कि किसी भी तरीके से गोगी भट्ट की जो है वो तहवील ली जाए, उनको हिरासत में ली जाए, उनकी गिरफ्तारी डाली जाए। और गिरफ्तारी डालने के बाद शायद वो चाहती है पुलिस के बालाज फैमिली का गुस्सा ठंडा करवाया जाए। वो चाहते हैं कि आज तक इस फैमिली में से कोई भी जेल नहीं गया, तो अब इनको जरा जेल की हवा खिलाई जाए। लेकिन भट्ट फैमिली है, इतनी आसानी से उनको भी कहीं घेर के बंद गली में ले जाना आसान काम नहीं है। उनके भी वकला की एक टीम है जो मौजूद है और भरपूर तरीके से वो काम कर भी रहे। लेट्स सी, अब देखना यह है कि 8 तारीख को पुलिस क्या रिपोर्ट देती है, इनके वकला क्या दलाल देते हैं और क्या इनकी जमानत खारिज होती है या नहीं होती है। ये तो आज की एक अहम चीज थी। दूसरी एक अहम खबर थी कि डकी भाई के केस की। डकी भाई की बुरी जमानत लगी हुई थी और उसमें मजे की बात यह रही है कि इस मर्तबा एनसीसीआईए ने आज अदालत में यह प्ले ली कि मुकदमे का रिकॉर्ड नहीं है, वो गया हुआ है, वो नहीं हम पेश कर सकते, तो हमें जो है वो तारीख दे दी जाए। जिस पर अदालत ने इस केस के अंदर भी जो है वो तारीख दे दी और फिर इस तरह एक मर्तबा डकी भाई की जो है अब जो बाद गिरफ्तारी जमानत है वो लटक गई है। हकीकत की बात में अगर आपको बताऊं, इनके वकील वहां उस्मान मुश्ताक साहब मौजूद थे, अच्छे काबिल समझदार और बेहतरीन वकीलों में उनका शुमार होता है। उनसे जब हमारी गुफ्तगू हुई तो फिर बात ये सामने आई कि अब भी डकी भाई की जमानत शायद होने नहीं देने चाहती। इस केस में जो रिलेटेड लोग हैं उनको गिरफ्तार करना है, उनको नोटिस जारी हुए, उन पर मुकदमा जो है वो दर्ज हो चुके हैं। तो जो कोई एक आधा हाथ लग जाए तो जरा उससे भी कुछ रिकवरी कर ली जाए, चीजें सामने लाई जाए, तो इनकी जो जमानत है उसको लटकाया जाए। तो इसी एक सिलसिले की जो कड़ी थी वो आज इस मामले में थोड़ा सा लटकाना था। और आज मुकदमे का रिकॉर्ड पेश नहीं किया, तफ्तीशी नहीं है मौजूद,
تو یہ معاملہ بھی لٹک گیا. دوسری جانب ان کی بیوی بھی اسی کیس کے اندر انوالو ہے، تو انہوں نے عبوری ضمانت کروا رکھی ہے. جب اس کیس میں ریکارڈ نہیں آیا تو ظاہر سی بات ہے ادھر بھی ریکارڈ نہیں پیش کیا جانا تھا، تو وہاں پر بھی کیس کی جو ڈیٹ وہ آگے چلی گئی اور ان کی عبوری ضمانت میں بھی توسیع ہوگی. تو یہ بڑی دو اہم چیزیں جو ہے وہ ہوئی ہیں. اس جوئے کی ایپ کی تشہیر کے معاملے میں بہت سارے لوگ جو ہیں وہ اب پھنس چکے ہوئے ہیں، مقدمات درج ہو چکے ہوئے ہیں. ندیم نانی والا، انس بٹ، انس رجب بٹ اور اقرا کمل، مدثر، اس سمیت بے شمار لوگ ہیں جو اب اس معاملے کے اندر انوالو ہیں اور گرفتاریاں ان کی نہیں ہے. بیرون ملک یہ لوگ فرار ہو چکے. اکیلا ڈکی تھا، وہ پکڑا گیا. اب ظاہر سی بات ہے ریکوری ہو جائے گی، چلان بعد میں آتا رہے گا، ضمانت اس کی ہو جانی ہے. ان کے وکیل کو بڑی اچھی طرح علم ہے کہ ان کی ضمانت لاہور کی چھوٹی عدالت سے نہیں ہونی. یہ ضمانت ہوگی تو ہائی کورٹ سے ہونی ہے. تو جب ہائی کورٹ میں یہ کیس پہنچے گا، وہ بڑی اس چیز کو ذہنی طور پر تیار بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ اس کو لٹکایا نہ جائے. جتنی جلد از جلد ہو یہاں ضمانت خارج ہو، وہ ہائی کورٹ فائل کرنے لے بنے. ظاہر سی بات ہے ہائی کورٹ کے اندر فائل ہوگی تو 5-4 دن لگ جائیں گے، نوٹس ہوں گے، پھر وہیں روایتی حربے استعمال ہوں گے. ریکارڈ آیا، ریکارڈ نہیں آیا، تفتیشی آیا، تفتیشی نہیں آیا، دلائل ہونے ہیں، آج یہ ہونا ہے، آج پروسیکیوٹر نہیں ہے. تو یہ سب چیزیں چل کے کو مہینہ 1.5 مہینہ لٹکا لیا جائے گا اور اس طرح ڈکی کو اندر کو 3 سے 4 مہینے گزارنے پڑ جائیں گے. ابھی تقریباً کو 1.5 مہینہ اس کو اندر ہو چکا ہے. 22 دن یہ تحویل میں رہا، 14واں دن جو ایک یہ گزار چکا ہوا، تو 36 دن یہ ہو چکے ہیں. اگلے 14 دن کے ریمانڈ پر یہ دوبارہ جا چکا ہوا. تو ظاہر سی بات ہے 14 اور 36 50 دن کا اس کا ایک قسم تحویل آ جائے گی اور 1 ماہ اور 20 دن بن جائیں گے. تو اسی طرح پھر اس کو آگے بھی ابھی کچھ وقت درکار ہے. تو سمجھ لیں کہ 2 سے 2.5 مہینے جو ہے ڈکی کے فالوور، ڈکی کے سبسکرائبر، ڈکی کو چاہنے والے یا ڈکی کی مخالفت کرنے والے، وہ ابھی ایک سوچ لیں، سمجھ لیں، دن میں بٹھا لیں کہ ڈکی ابھی 2 سے 2.5 ماہ اندر نظر آتا ہے. دوسری ایک اہم چیز تھی فلک جاوید. فلک جاوید پی ٹی آئی کی سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں، بہت زیادہ ان کا چرچا رہتا ہے. سنم جاوید کی بہن ہے. ان کو پولیس نے اسلام آباد سے گرفتار کیا، لاہور کی گرفتاری ڈالی. ان کے وکیل بڑے شارپ ہیں، بہت تیز آدمی ہے وہ، علی اشفاق. تو انہوں نے ایک درخواست دائر کی کہ جناب اس کی گرفتاری جو ہے وہ ریمانڈ جو ہے وہی غیر قانونی ہے. اسلام آباد سے پکڑا تھا، رات ریمانڈ نہیں لیا، یہاں لا کر پیش نہیں کیا، رات ریمانڈ کو نہیں تھا، اگلے دن لا کے ریمانڈ دے دیا. تو یہ ریمانڈ جو ہم چیلنج کرتے ہیں. آج لاہور کی سیشن عدالت میں ہی اس کیس کی بھی سماعت تھی اور پہلے فیصلہ محفوظ ہوا اور اس کے بعد یہ درخواست مسترد کر دی گئی کہ جناب ریمانڈ بالکل درست قرار دیا گیا. کل ان کو پیش کرنا ہے فلک جاوید کو. فلک جاوید کل لاہور کی سیشن عدالت میں پیش ہوں گی 5 دن کی جسمانی ریمانڈ کے بعد. پروسیکیوشن جو تھی این سی سی آئی اے کے، ان کا تھا کہ ہمیں ان سے ڈیوائسز برآمد کرنی ہے، جو نادبہ ویڈیو انہوں نے اپلوڈ کیا اس سے متعلق کچھ ڈیٹا اکٹھا کرنا ہے، چیزیں ابھی صفحہ مثل پر لانی. تو ہمیں ان کا ریمانڈ مزید درکار بھی ہے اور ان کی گرفتاری بالکل بھی درست ہے. ملزمہ اس وقت جیل چلی جاتی ہے، وہاں جیل میں جا کر ہمارا تفتیشی افسر جو ہے ان سے تفتیش کرتا ہے اور پھر ساری چیزیں آ جاتی ہیں. تو اب کل ان کو جیل سے لایا جائے گا، پیش کیا جائے گا، پھر دیکھتے ہیں کہ یہ جوڈیشل ہوتی ہیں یا نہیں. ان کی بھی ضمانت یہاں سے نہیں ہوگی تو منیمم جا کے یہ بھی ہائی کورٹ سے ان کی ضمانت ہو سکے گی اور اب یہ سلسلہ تھوڑا سا چلتا رہے گا. یہ آج 2 بڑی اہم خبریں تھیں، 4 بلکہ میں کہوں گا اہم خبریں تھیں جو آج آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں. اب آنے والے دنوں میں چیزیں جو ہیں بڑی اچھی چلتی رہیں گی. آپ کو گاہے بگاہے پنجاب اور پورے پاکستان کی اس سے ریلیٹڈ اچھی سے اچھی خبر جو ہے وہ پہنچائی جائے گی. دعا رکھیں، دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی استقامت دے، کام کرنے کی، محنت کرنے کی ہمت عطا فرمائے اور ہم آپ کو حقائق پہ مبنی خبریں سنا سکیں، بتا سکیں، دکھا سکیں. دوبارہ ملاقات ہوتی ہے اللہ نے کے بعد.